تو नाज़रीन किराम, आप लोग कोशिश कर दीजिएगा कि मेरे जितने भी वीडियोस हैं आप लोग उसको लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, ताकि आप लोगों को इसके बारे में मुफीद मालूमात भी मिल सके और रहनुमाई भी मिल सके। तो नाज़रीन किराम, ये जो आप लोगों को नक्श दिखाई दे रहा है, ये नक्श ख़ासूसन उन लोगों के लिए जिनके दुश्मन बहुत ज़्यादा हों, जिनको दुश्मन तंग करते हो, तरह तरह के तकलीफ़ात देते हों, चाहे वो हाथ से हो, चाहे वो ज़ुबानी हो, चाहे वो काला जादू के हों। नाज़रीन किराम, आजकल दुश्मन किसी के कम नहीं, दोस्त एक भी नहीं, दुश्मन 100 से ज़्यादा होते हैं। हर एक आपके दुश्मन बने होते हैं। आप लोगों ने ये कोशिश करनी है कि अपने दुश्मनों से अपनी हिफाजत ज़रूर करनी है, क्योंकि कल अगर आप पे वो अमल कर दे या वो आपको हाथ से नुकसान पहुंचा दे या ज़ुबान से नुकसान पहुंचा दे, उससे बेहतर है कि पहले आप अपना बंदोबस्त कर लें। नाज़रीन किराम, ऐसे दुश्मनों को दफ़ा करने के लिए या ऐसे दुश्मनों से जान छुड़ाने के लिए ये बहुत बेहतरीन और कारगर नक्श है। इस नक्श से आप दुश्मन के इज़ा रसानियों से भी बच जाओगे और दुश्मन के नुकसानात से भी बच जाओगे। दूसरी बात यह है कि इस नक्श से इसमें मैंने ऐसे मौकिल और कोट और आवान लगाए हैं जिससे आप दुश्मन के शर से बच सकोगे और जिससे दुश्मन की ज़ुबानबंदी भी हो जाएगी। नाज़रीन किराम, दुश्मन की ज़ुबानबंदी बहुत बड़ी चीज़ है। आजकल के दौर में दुश्मन की ज़ुबान बंद करना कोई आसान अमल या आसान काम नहीं। दुश्मन का ज़ुबान बंद करना ये इंतहाई मुश्किल काम होता है। आप लोग कोशिश करें कि आप अपने दुश्मन से छुड़ाने के लिए इस नक्श को एक बार ट्राई करें। तो इसका तरीक़ेकार मैं आप लोगों को बताता हूँ। इस नक्श को आप लोगों ने रोज़ इतवार बाद नमाज फजर लिख देनी है। रोज़ इतवार संडे को बाद नमाज फजर पहली सात शम्स की होती है, उसमें आपने ये नक्श लिख देनी है। 3 अदद आपने नक्श लिखने हैं। लिखने के बाद हर नक्श पे आपने दुश्मन का नाम और दुश्मन की वालदा का नाम लिख लेना है। ये ज़रूर करना है आपने। लिखने के बाद 3 अदद नक्श को आपने, एक नक्श आपने अपने पास रख देनी है, एक नक्श आपने अपने घर में लटका देनी है और एक नक्श को आपने पानी में डाल देनी है। साफ बहते पानी में उसे डाल देनी है। नाज़रीन किराम, इससे इस अमल के करने से 1 हफ्ते के अंदर या 10 दिन के अंदर आपको खुद महसूस होगा कि आपका दुश्मन, आप जहाँ भी जाओगे दुश्मन आपका सामना नहीं कर सकेगा। इंशाल्लाह ये नकूश किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं होते, ये तलस्मात होते हैं। इसमें मोकिल, आवान और कोड्स डले हुए होते हैं। इसकी कोई तारीफ़ मैं नहीं करता। जब आप इसे इस्तेमाल करोगे उसके बाद दुश्मन कभी आपके सामने नहीं आएगा, न वो आपको नुकसान देगा, बल्कि वो आपके ताबे और फरमाबरदार होगा और इसकी ज़ुबान हमेशा के लिए बंद होगी। वो न आपको हाथ से नुकसान देगा, न काला जादू करेगा, न ज़ुबान से नुकसान देगा। तो नाज़रीन किराम, लिखने का तरीका मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को समझ आ गया होगा कि कैसे इस नक्श को लिखा जाता है। आपने बिस्मिल्लाह पढ़ के सबसे पहले यहाँ से स्टार्ट लेनी है। जब आप इस लाइन को फिल करोगे फिर आप लोगों ने दूसरे लाइन से स्टार्ट लेनी है, फिर यहाँ तीसरे लाइन से आप लोगों ने स्टार्ट लेनी है, फिर ये चौथे लाइन से स्टार्ट ले लेनी है, फिर आप लोगों ने आना है इस तलस्सुम की तरफ। अक्सर लोग मुझे कॉल करते हैं कि आपके जो नकूश होते हैं ये शैतानी नकूश होते हैं, ये नूरी नहीं होती। मैं उन लोगों को कहता हूँ कि सबसे पहले आपको इन चीज़ों की पहचान होनी चाहिए कि नूरी किसे कहते हैं, नारी किसे कहते हैं, शैतानी नकूश किसे कहते हैं और नूरी नक्श किसे कहते हैं। मेरे चैनल में अल्हम्दुलिल्लाह कोई एक भी ऐसा नक्श नहीं जो शैतानी नकूश हो जिससे मैंने शयातीन से मदद मांगी हो। मेरा ऐसा कोई नक्श नहीं है। लिहाजा मैं ऐसे लोगों से कहता हूँ कि सबसे पहले आप लोग
یہاں تک پہنچے کہ آپ لوگوں کو یہ پتہ ہو کہ شیاطین سے کام لینا کیسا ہوتا ہے، موکلین سے کام لینا کیسا ہوتا ہے، اذکار سے، اسماء الحسنہ سے کام لینا کیسا ہوتا ہے، اور قرآنی آیتوں سے کام لینا کیسا ہوتا ہے۔ موکلین کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بنائے ہیں تاکہ وہ ہمارے خدمت کرے اس زمین پہ جب ہم رہتے ہیں۔ وہ ہمیں بارش کے الگ سے موکلین اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں، انسان کا روح قبض کرنے کا الگ سے موکلین اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں، رزق روزی تقسیم کرنے کا اللہ تعالیٰ نے الگ سے موکلین بنائے ہیں۔ اسی طرح عملیات میں چاہے وہ کالا جادو ہو، چاہے نوری ہو، چاہے ناری ہو، وہ شیطنی ہو، اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے موکلات مقرر کیے ہیں جو انسانوں کی خدمت کرتے ہیں۔ اس کا سوال جواب اگر آپ نوری کرتے ہو یا ناری کرتے ہو، ایک دن آپ کو آپ نے اللہ تعالیٰ کو دینا ہوگا۔ تو میرا کوئی بھی ایسا نقش نہیں جو شیطنی ہو۔ لوگ دیکھے بغیر اس پہ کومنٹ کر لیتے ہیں یا مجھے کال کرتے ہیں، تو میں لوگوں کو اتنا تو نہیں سمجھا سکتا۔ یہ کہہ سکتا ہوں کہ سب سے پہلے آپ کو اس چیز کا علم ہونا چاہیے۔ بغیر علم کے، بغیر تحقیق کے کسی چیز پہ غلط کومنٹ کرنا غلط بات ہوتی ہے۔ جب آپ تحقیق کرو گے، آپ کے پاس دلائل ہوگی اور آپ ایک چیز پہ بیٹھو گے، ایک بحث پہ بیٹھو گے، تو اس میں مزہ بھی آتا ہے۔ تو ناظرین کرام، اس 4 لین کو فل کرنے کے بعد آپ لوگوں نے اس طلسم کو لکھ دینی ہے۔ یہ طلسم اسی طرح آپ لوگوں نے فل کر دینی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ لوگوں نے یہ طلسم اور یہ آوان کے نام اور یہ موکل لکھ دینی ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے یہ طلسمات لکھ دینی ہے، پھر یہ حروف لکھ دینے ہیں۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے یہ طلسم اور اس کے حروفات لکھ دینی ہے، پھر یہ موکلین لکھ دینی ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے یہ چھوٹے طلسم لکھ دینی ہے۔ میرا آواز اکثر ویڈیوز میں کم ہوتا ہے بلکہ نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے، اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں۔ میں نے اعلیٰ سے اعلیٰ آئی فون موبائل استعمال کیے، میں نے ہیڈ فون اور ہینڈ فری بھی استعمال کیے، لیکن میرا آواز اس میں بھی نہیں بڑھ سکا۔ میں اپنے سامعین اور اپنے ناظرین سے اس میں معذرت خواہ ہوں۔ تو ناظرین کرام، آپ کوشش کر دیجیے گا کہ اس نقش کو آپ با اجازت استعمال کریں، بغیر اجازت کے اس نقوش کو استعمال مت کریں، کیونکہ جس عمل میں، چاہے وہ اذکار وظائف ہو یا وہ عملیات ہو، اس میں اگر اجازت نہ ہو تو اس عمل میں فیض، خیر و برکت نہیں ہوتا، بلکہ وہ کام بھی نہیں کرتا۔ آپ لوگ اس نقوش کو اجازت کے ساتھ استعمال کریں۔ دوسری بات یہ ہے ناظرین کرام کہ آپ لوگ عملیات کے بارے میں مجھے کبھی بھی فون یا میسج مت کر دیجیے گا۔ اگر آپ لوگوں نے عملیات کے بارے میں پوچھنا ہو، پوچھ گچھ کرنی ہو، تو آپ لوگ کومنٹ باکس میں ابھی کومنٹ کر دیجیے گا۔ انشاءاللہ میں آپ لوگوں کی کومنٹ کا جواب اسی ٹائم دے دیا کروں گا، اور آج تک میں نے لوگوں کے کومنٹ کے جواب دیے بھی ہیں۔ تو ناظرین کرام، اگر آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو پسند آ گئی ہو تو آپ لوگ میرے ویڈیوز ضرور شیئر کر دیجیے گا، کیونکہ شیئر کرنے سے اگر یہ ویڈیوز کسی اور مصیبت زدہ بہن بھائی کو ملے جو تکالیف میں ہوں اور وہ اسے لکھ کے اس سے استفادہ حاصل کر سکے، الحمدللہ اس کار خیر میں آپ کا بھی حصہ ہوگا۔ تو ناظرین کرام، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ لوگ ابھی میرا چینل سبسکرائب کر دیجیے گا، کیونکہ میرے ہر نئے آنے والے ویڈیوز اور بہترین معلومات کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو ملتی رہے گی، اور آپ لوگ میرے ویڈیوز سے استفادہ بھی حاصل کرتے رہیں گے اور عملیات بھی سیکھتے رہیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا۔ دعاؤں کے محتاج ہم سب ہیں، ہم بھی دعائیں دیں گے، آپ بھی دعائیں کرتے رہے گا۔ انشاءاللہ اللہ سب کچھ آسان کر دے گا۔ اللہ حافظ۔